से जाली खत लिखवाया। अदालत में साबित हो गया कि नवाज शरीफ के पास अपने दिफा के लिए कुछ नहीं। फवाद चौधरी कहते हैं कि जद्दा फैक्ट्री का कोई सबूत नहीं, कल भी झूठ बोला जा रहा था और आज भी झूठ बोला जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से बात करते हुए नईमुल हक ने कहा कि अदालत में वजीर आजम के वकील मखदूम अली खान ने वजीर आजम की कौमी असम्बली की तकरीर से निकलने की कोशिश की। साबित हो गया नवाज शरीफ के पास अपने दिफा के लिए कुछ नहीं। आज फिर नवाज शरीफ और उनके वकला की कलाई खुल गई। कतरी लेटर और चीजें जो सामने आईं तो उससे ये बात जाहिर हो गई कि नवाज शरीफ साहब की तकरीर जो थी वो सच पे मबनी नहीं थी। आज हम समझते हैं कि इनके तमाम दावों की कलाई खुल चुकी है। अब इनके पास अपने दिफा के लिए नवाज शरीफ साहब के वकील हैं, इनके बच्चों के वकील, वो बाद में गुफ्तगू करेंगे। अब इनके पास अपने दिफा के लिए कुछ नहीं रहा। नईमुल हक ने कहा कि वजीर आजम ने कतरी शहजादे से जाली खत लिखवाया। पार्लियामेंट में नवाज शरीफ तकरीर लिखकर लाते थे। जब भी ये नया कारोबार शुरू करते हैं तमाम फैमिली मुलव्वस होती है। इस मौके पर फवाद चौधरी ने कहा कि हर समाज पर पेश किए जाने वाली दस्तावेजात बदल जाती हैं। अब तक की हासिल बहस से यूं होता है जद्दा स्टील मिल्स और का कोई सबूत नहीं। पाकिस्तान के लोग अब अरबों रुपए की प्रॉपर्टी का हिसाब चाहते हैं। पाकिस्तान के लोग इस वक्त जवाब चाहते हैं वजीर आजम से कि जो अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज उन्होंने बनाई उनका वो हिसाब दे। ये मानना कि ये हिसाब ना उनके वालिद साहब का हिसाब उनके पास है ना बच्चों का उनके पास है, इससे बात चलेगी नहीं। फवाद चौधरी ने कहा कि वजीर आजम बच्चों को पैसे दे सकते हैं लेकिन जराए नहीं बता सकते। कल भी झूठ बोला जा रहा था और आज भी झूठ बोला जा रहा है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आपको बता कि कराची में अमन के लिए पुलिस और रेंजर्स ने एक्शन किया है। मुख्तलिफ इलाकों से टारगेट किलर समेत 7 मुलजिमान पकड़े गए हैं, जबकि जामे कराची के असिस्टेंट रजिस्ट्रार को भी हिरासत में ले लिया गया है। शहर कायद में अमन के लिए रेंजर्स और पुलिस की कार्रवाइयां जारी हैं। सिंध रेंजर्स ने कोरंगी, जमशेद टाउन और सिटी टाउन के इलाकों में टारगेटेड ऑपरेशन किया और इस दौरान 6 मुलजिमान को भी गिरफ्तार कर लिया गया। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक 4 मुलजिमान का ताल्लुक अलअदम तंजीम से, जबकि एक का ताल्लुक सियासी जमात के अस्करी विंग से है। उधर जराये के मुताबिक रेंजर्स ने जामे कराची में भी कार्रवाई करके असिस्टेंट रजिस्ट्रार आरिफ हैदर को भी हिरासत में ले लिया है। दूसरी जानिब कराची पुलिस ने सऊदा के इलाके में मुतहिदा के यूनिट ऑफिस के करीब कार्रवाई की, जबकि टारगेट किलर साहब उर्फ सद्दाम हुसैन को हिरासत में ले लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने इब्तदाई तफ्तीश में 8 अफराद के कत्ल का एतराफ किया। मुलजिम के कब्जे से 7mm राइफल और दस्ती बम भी बरामद किया गया। मुलजिम के खिलाफ दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है, जबकि पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने सियासी जमात के दफ्तर मिसमार होने पर मुख्तलिफ मकामात पर असलहा दफन किया, जबकि रेंजर्स वो मदफून असलहा भी बरामद कर चुकी है। मुलजिम के दीगर साथी भी टारगेट किलर्स ही हैं। 3 माह कबल कानून नाफिज करने वाले इदारे ने मलीर में एक मकान से मुलजिम के साथियों की जानिब से छुपाया गया जदीद असलहा बरामद किया था। और अब ये आपको कारोबारी दुनिया के हवाले से खबर दें। पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार में तेजी का रुझान देखा जा रहा है। KSE 100 इंडेक्स में 300 से ज्यादा पॉइंट्स के इजाफे के साथ 49,679 पर ट्रेड कर रहा है। अपडेट कर रहे हैं आपको पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से, जहां पर कारोबार में तेजी का रुझान देखा जा रहा है और पाकिस्तान स्टॉक मार्केट के 100 इंडेक्स में 300 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा हो चुका है और इंडेक्स इस वक्त 49,600 से ज्यादा पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। वक्त न्यूज के नुमाइंदा राशिद खान हमारे साथ मौजूद है। राशिद, आज की ट्रेडिंग कैसी रही? आज सुबह से ही जो है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो है ट्रेडिंग में खासी तेजी देखी जा रही है। अब से कुछ देर पहले जो है KSE 100 इंडेक्स में 303 पॉइंट का इजाफा हुआ था, जिससे जो 100 इंडेक्स है वो 39,679 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा था। लेकिन अब से कुछ देर बाद जो है इस कमी में ये जो इजाफा था इसमें थोड़ी सी कमी वाकई हुई है और इस वक्त जो 100 इंडेक्स है वो ट्रेड कर रहा है 49,543 पर और इजाफा जो है वो 171 पॉइंट्स तक आ चुका है। किस किस सेक्टर में आज ट्रेडिंग ज्यादा देखी गई है? जी आपको बताएं कि इस वक्त जो जिन सेक्टर में ट्रेडिंग देखी जा रही है उसमें से सबसे ज्यादा जो है वो ऑयल एंड गैस सेक्टर है, जिसमें सबसे ज्यादा ट्रेडिंग नजर आ रही है। जबकि इसके अलावा अगर हम बात करें तो इंजीनियरिंग, फर्टिलाइजर है और
اس کے علاوہ آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ ہے، ان اسٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان ہے اور ٹریڈنگ میں خاصی تیزی دیکھی جا رہی ہے. شکریہ آپ کا راشد خان. یہاں پر آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں اسکول ایجوکیشن ترمیمی آرڈیننس جاری کر دیا گیا ہے. ترمیمی آرڈیننس جاری کیا گیا ہے. پنجاب میں اسکول ایجوکیشن پر نجی اسکول سالانہ صرف 5% بڑھا سکیں گے. آپ کو یہ بھی اپڈیٹ کرتے چلیں کہ پرائیویٹ اسکولز کی رجسٹریشن اور ریگولیشن کے لیے ڈسٹرکٹ اتھارٹیز بھی بنائی جائیں گی. آپ کو بتا رہی ہیں پنجاب میں اسکول ایجوکیشن ترمیمی آرڈیننس جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ اپڈیٹ کر رہی ہیں کہ نجی اسکول سالانہ صرف 5% فیس بڑھا سکیں گے. پرائیویٹ اسکولز کی رجسٹریشن اور ریگولیشن کے لیے ڈسٹرکٹ اتھارٹیز بھی بنائی جائیں گی. آپ کو اپڈیٹ کریں نجی اسکول سالانہ صرف 5% فیس بڑھا سکیں گے. پرائیویٹ اسکولز کی رجسٹریشن اور ریگولیشن کے لیے ڈسٹرکٹ اتھارٹیز بھی بنائی جائیں گی. پرائیویٹ اسکولز کی جانب سے بہت زیادہ اضافہ کیا جاتا تھا فیسز میں. والدین اکثر سراپا احتجاج بھی رہتے تھے، لیکن اب آرڈیننس جاری کر دیا گیا ہے جس کے مطابق نجی اسکول صرف 5% فیس بڑھا سکیں گے. قذافی بھٹی وقت نیوز کے نمائندہ ہمارے ساتھ ہیں. قذافی بھٹی بتائیے اس آرڈیننس سے متعلق. جی اسامہ، پرائیویٹ اسکول آرڈیننس جو 1984 پہلے سے لاگو تھا اس میں ترمیم کر کے 2017 نیا اسکول آرڈیننس جاری کر دیا گیا ہے، جس میں ڈسٹرکٹ جو اتھارٹیز ہیں ان کو قیام کے لیے ڈی سی اوز کو مطلع کیا گیا ہے کہ وہ جلد از جلد ڈسٹرکٹ ضلع کی سطح پر اسکول اتھارٹیز قائم کریں تاکہ جو فیسوں کا معاملہ تھا پرائیویٹ اسکول مالکان جو وہ من مانیاں کرتے تھے، تو اب 5,000 سے زائد جو فیس والے اسکول ہیں وہ سالانہ سے 5% اضافہ کر سکیں گے، جبکہ ایسے اسکول جن کی فیس پہلے سے 4,000 سے کم ہے ان کو فیس میں اضافے کے لیے ڈسٹرکٹ جو اتھارٹیز ہوں گی ان سے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ قذافی بھٹی تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اسی حوالے سے آپ کو بتائیں کہ گورنر سندھ جسٹس ریٹائر سعید الزماں صدیقی کے 79 برس کی عمر میں طویل عدالت کے بعد انتقال کر گئے ہیں، کہ تعزیت کے لیے لوگوں کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے. ان کی نماز جنازہ کل بعد نماز جمعہ گورنر ہاؤس کے ساتھ واقع پولو گراؤنڈ کراچی میں ادا کی جائے گی. اسی بارے میں مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ وقت نیوز راشد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. راشد خان بتائے گا. جی، گورنر سندھ جسٹس ریٹائرڈ سعید الزمان صدیقی جو ہے وہ طویل علالت کے بعد 79 برس کی عمر میں جو ہے انتقال کر گئے، اور وہ جو ہے ان کی نماز جنازہ کل نماز جمعہ کے بعد جو ہے یا پولو گراؤنڈ میں اور یا گورنر ہاؤس کے اندر ادا کی جائے گی. ترجمان گورنر ہاؤس کے مطابق جسٹس ریٹائرڈ سعید الزمان صدیقی جو ہے وہ کئی عرصے سے بیمار تھے، اور گورنر بننے کے بعد وہ بیمار تھے اور ان کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا تھا. اس دوران ان کی طبیعت کچھ بہتری بھی آئی، جس کے بعد ان کو گھر منتقل کیا گیا، اور گھر کے بعد وہ گورنر ہاؤس بھی آئے اور اپنے فرائض سر انجام دیے. لیکن گزشتہ شب اچانک ان کو سینے میں اور سانس لینے میں تکلیف ہوئی، جس کے بعد ان کو ہسپتال منتقل کیا گیا جہاں پر نہ ہو سکے اور ان کا انتقال ہو گیا ہے. جسٹس ریٹائرڈ سعید الزمان صدیقی جو ہے وہ کئی عرصے تک جو ہے چیف جسٹس رہے. 1999 سے لے کے 2000 تک وہ چیف جسٹس رہے، اور پی سی او کے تحت انہوں نے حلف لینے سے انکار کر دیا تھا، جبکہ موجودہ حکومت نے اس کو نومبر میں جو ہے وہ گورنر تعینات کیا تھا. جب گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد یہاں سے چلے گئے تو اس کے بعد گورنر سندھ بن گئے تھے. لیکن جسٹس ریٹائرڈ سعید الزمان صدیقی جو تھے وہ کئی عرصے سے بیمار تھے، جس کی وجہ سے وہ جہاں پر نہ ہو سکے اور ان کا انتقال ہو گیا، اور کل نماز جمعہ کے بعد جو ہے ان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی. جی، نماز جمعہ کے بعد ان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی. بہت شکریہ راشد خان تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. ابھی آپ کو بتائیں کہ جمعیت علماء اسلام فے کی مرکزی مجلس شورا کا 2 روزہ اجلاس ہفتہ کو اسلام آباد میں طلب کیا گیا ہے. اجلاس میں جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان بھی شریک ہوں گے اور اس اجلاس کی صدارت کریں گے. ذرائع کے مطابق اجلاس میں فوجی عدالتوں کے قیام میں توسیع کے معاملے پر غور کیا جائے گا. جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اس اجلاس کی صدارت کریں گے. ہفتہ کے روز اس اجلاس کو طلب کیا گیا ہے مولانا فضل الرحمان کی جانب سے، اور ذرائع کے مطابق اجلاس میں فوجی عدالتوں کے قیام میں توسیع کے معاملے پر غور کیا جائے گا. جمعیت علماء اسلام فے کی مرکزی مجلس شورا کا 2 روزہ اجلاس
को तलब किया गया है। इस्लामाबाद में इजलास होगा और इस इजलास में जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान सदारत देंगे। जराये के मुताबिक इजलास में फौजी अदालतों के कयाम में तोसी के मामले पर गौर किया जाएगा। जी हाँ, इस्लामाबाद में 2 रोजा इजलास सरबराह जमीयत उलमा इस्लाम फे मौलाना फजल रहमान जो है उसकी सदारत करेंगे। इसी बारे में मजीद तफसीलात जानेंगे वक्त न्यूज के नुमाइंदा इंतजार हैदरी से। इंतजार हैदरी, बताएगा क्या तफसीलात हैं इस इजलास के हवाले से? जी बिल्कुल सना, जमीयत इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने इंतहाई अहम 2 रोजा मजलिस शुरा का इजलास तलब किया है और मरकजी मजलिस शुरा का इजलास मौलाना फजल रहमान की सरबराही में इस्लामाबाद में होगा। इस इजलास में फौजी अदालतों से मुतल्लिक जमीयत उलमा इस्लाम फे का जो मौक़िफ़ है वो उस बारे तबादला ख्याल किया जाएगा, उसके बाद फिर हतमी फैसला किया जाएगा इस मामले पर। इसके अलावा बहुत शुक्रिया हैदरी तमाम तर तफसीलात से आगाह करने के लिए।